बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आपको देने जा रहे हैं कि पहले पाकिस्तान ने फ्रांसीसी राफेल तैयारे को तबाह किया और आज नाज़रीन तुर्की ने राफेल के परखच्चे उड़ा दिए। लेकिन किस तरह से, किस किस्म के हथियार से, आप हैरान हो जाएंगे। और तुर्की और पाकिस्तान ने जो नया मुआहदा किया है, जो पाकिस्तानी एयर चीफ वहां पे मौजूद है, वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ ही नाज़रीन, चाइना ने 100 बहरी जहाजों के साथ ताइवान का मुहासरा कर लिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। क्या ईरान जो है, ईरान और अमेरिका की कशीदगी के दौरान जो चाइना है वो अपनी गेम करने जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो वेस्टर्न टेक्नोलॉजी है वो एक के बाद एक, यानी उन्होंने उस पर काम नहीं किया, बड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी उन्होंने बनाई, लेकिन उसका जो तोड़ है वो ममालिक बनाते जा रहे हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, आपने देखा हालिया दिनों में जो कन्फ्लिक्ट और जंग हुई है ईरान और अमेरिका के दरमियान, तो अमेरिका का F-35 जंगी त्यारा जो स्टेल्थ फाइटर है, दुनिया का टॉप लेवल का सबसे टॉप पे स्टेल्थ फाइटर है, उसको उन्होंने अपने खुद से, यानी कि अपने डोमेस्टिक लेवल पे बनाए हुए जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसके साथ उसे उड़ा दिया, उसे तबाह कर दिया। ये बहुत गैर मामूली, बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, आपने देखा कि भारत का जो राफेल त्यारा है, भारत ये फ्रांसीसी राफेल त्यारा जो है, उसको पाकिस्तान के JF-17 थंडर त्यारे ने तबाही मचा दी, उसको तबाह किया। पूरी दुनिया के अंदर आपने देखा कि पाकिस्तान का जो JF-17 थंडर है, J-10C है, उसकी आलमी मार्केट जो है वो डिमांड कितनी ज़्यादा बढ़ गई, यहाँ तक कि इंडोनेशिया ने जो राफेल तैयारों की एक डील थी उसको कैंसिल करके तो पाकिस्तान के थंडर तैयारों का जो है वो मुआहिदा किया। तो ये बहुत गैर मामूली चीज़ें। इसी तरह से आप देखिए कि अभी जो डिफेंस मिलिट्री मैगजीन है उसने इंकशाफ किया कि जो ज़लज़ाल के नाम से कतर के अंदर जंगी मशकें हो रही थी, उसमें पाकिस्तान के थंडर तैयारे ने जो यूरो टाइफोन है, उस यूरो टाइफोन को 9 मरतबा लॉक किया है। 9 मरतबा पाकिस्तानी शाहीनों ने उस तैयारे को लॉक किया, यानी जंगी मशकों के दौरान उसको। तो ये बहुत गैर मामूली चीज़ें हैं। अब दुनिया जो है वो कुछ नई चीज़ों के बारे में देख रही है और जो वहाँ पे रुके हुए थे, जैसे अमेरिका है तो या फिर यूरोप है, उनको अपनी जो डिफेंस सुपीरियरिटी जो है उसके ऊपर इतना कॉन्फिडेंस था कि उन्होंने इस पर सोचा नहीं और बाकी जो है वो मालिक उसमें काम करते रहे। अब जो बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं वो ये है कि जो तुर्की है उसके अकंची ड्रोन ने आज नाज़रीन सूडान के पास ये मौजूद हैं, अकंची ड्रोन से उन्होंने खरीदे हैं और उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात के ज़ेर इस्तेमाल एक तैयारा जो है राफेल तैयारा, वो उसको तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये सबसे बड़ा धचका कि एक ड्रोन जो कम कीमत है उसने 4.5 जनरेशन को तैयारे को तबाह किया है। ये आने वाले दिनों के अंदर जंग का जो है वो नक्शा बदल रहा है। अभी तो रिसेंटली तुर्की ने बगैर पायलट के, यानी पूरा जहाज है, जिस तरह से एक फाइटर जहाज होता है, पूरा जहाज है लेकिन वो ड्रोन है और उसमें सलाहियत उसी जहाज जितनी है बल्कि उससे ज़्यादा अच्छी है कि इसमें पायलट भी मौजूद नहीं होता, लेकिन जहाज जो है वो फिजा में जाके तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए क्या करता है कि टारगेट को इंगेज करता है और उसको पायलट जिस तरह से टारगेट को हिट करता है बिल्कुल उससे ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ अपने टारगेट को हिट करता है। और उसका एक्सपेरिमेंट हो चुका है, पेलोड बहुत बड़ा वो उठा के ले जा सकता है, काफ़ी मिसाइल और तबाहकुन मिसाइल्स लेके जा सकता है। तो तुर्की नाज़रीन इस वक्त ड्रोन टेक्नोलॉजी में दुनिया की टॉप ममालिक में पहले नंबर पे, यानी पहले नंबर पे दुनिया में कहें तो ये गलत नहीं होगा। 2025 के अंदर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा जो ड्रोन्स हैं वो तुर्की ने फरोख्त किए। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि तुर्की कहाँ पे। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के एयर चीफ जो हैं जो सिद्धू साहब हैं वो वहां पे मौजूद और सिद्धू साहब ने मुलाकात जो की है वो की है जो बेकार कंपनी है, बेकार इनका जो ड्रोन बनाने वाली कंपनी है उनके साथ एग्रीमेंट हुआ है पाकिस्तान का कि आने वाले नेक्स्ट जनरेशन जो ड्रोन्स होंगे वो तुर्की और पाकिस्तान ज्वाइंट प्रोडक्शन करेंगे, पाकिस्तान और तुर्की मिलके काम करेंगे।
یعنی کہ ڈرون ٹیکنالوجی میں پاکستان بہت آگے جانے والا ہے۔ ناظرین، اس سے پہلے بھارت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تقریباً ابتدائی طور پہ 3 لاکھ ڈرون جو ہے وہ بنا رہا ہے، اور یہ 3 لاکھ کامیکازے ڈرونز ہوں گے، یعنی خود کو حملہ آور ڈرونز ہوں گے جو کہ جنگوں میں استعمال کرے گا۔ پاکستان فضائی حدود کی حفاظت کے لیے تو پاکستان استعمال کرے گا یہ اپنے طیاروں کو، جو پاکستان کے پاس اسکواڈرنز ہیں ایئر فورس کے، لیکن یہ جو ڈرون ہیں یہ آنے والے عرصے میں پاکستانی ڈیفنس کا سب سے بڑا ہتھیار اب ہوگا۔ اور خاص طور پہ آپ نے دیکھا کہ جو ناگورنو کاراباخ کا معاملہ تھا اس کو بھی اسی اکنچی ڈرون نے ہی اس کا بھی پانسا پلٹا تھا جنگ کا۔ ابھی دیکھیں کہ شاہد ڈرون ہے ایران کا، یہ یوکرائن کو ناکوں چنے چبوا رہا ہے، روس کے پاس موجود ہے۔ معاملات جو ہے وہ اب بڑے اور طرح کے ہو گئے۔ دوسری طرف ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ میڈیا کے اوپر باتیں چل رہی تھیں کہ جو شی جن پنگ ہے اس نے ایران کا سودا کر دیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایران کون سا کوئی ان کا جو ہے وہ چائنا کا پالا ہوا ہے، یہ اس کی پروکسی ہے، وہ تو اس کے مفادات ہیں تو اس کی وجہ سے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ کہا جی کہ تائیوان جو ہے یہ اس کا سودا جو ہے وہ امریکہ نے کر دیا۔ تائیوان جو ہے وہ خود ٹیریٹری ہے اس کی چائنا کی، اور چائنا اور امریکہ جو ہے اس کے درمیان ایک میوچل بات چیت ہوئی ہے جس میں امریکی صدر نے کہا جی کہ میں یہ 95,000 کلومیٹر یہ 9,500 کلومیٹر دور سے آ کے کیسے میں اس کا دفاع کر سکتا ہوں۔ تو میرے خیال میں امریکہ جو ہے وہ چائنا کے ساتھ کوئی تائیوان کے معاملے پہ جنگ وغیرہ نہیں ہوگی۔ تو آج جو ہے وہ ناظرین جو قومی سلامتی ہے اس کی تائیوان کی، ان کے سربراہ نے کہا ہے جی کہ 100 بحری جہاز وہ ڈپلائی کر دیا گیا ہے۔ چائنا نے اپنے جو تائیوان کے ساتھ منسلک جزیرہ ہے اس کے اوپر 100 بحری جہاز جو ہے وہ تعینات کر دیا ہے۔ اس میں ناظرین جاسوسی کرنے والے جہاز بھی شامل ہیں، اس کے اندر حملہ آور جو جہاز ہیں وہ بھی شامل ہیں، اس میں ان کی کوسٹ گارڈز کے بھی جہاز شامل ہیں۔ لگتا یہ ہے کہ ادھر جو معاملہ ایران اور امریکہ کے درمیان چل رہا ہے اسی میں جو چائنا ہے وہ اپنا کام جو ہے آسان کرنے والا ہے۔ ناظرین، اگر تو چائنا کی جانب سے تائیوان کے اوپر قبضہ کر لیا جاتا ہے تو یہ ہی ایک ایسا وقت ہے کہ امریکہ پہلے جان چھڑا رہا ہے تو وہ اس طرف آئے گا نہیں۔ تو اب چائنا جو ہے اس کے لیے امریکہ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ کیا وہ اپنے اتحادی کو بچا پائے گا۔ تو بظاہر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ظاہر کیا ہے کہ وہ چائنا کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتا ہے اور تائیوان کے معاملے پہ آمنے سامنے نہیں آئیں گے، یہ ایک واضح اشارہ تھا کہ تمہارا جو دل کرتا ہے وہ کرو تائیوان کے معاملے میں، لیکن جہاں پہ میرے معاملات ہیں وہاں پہ مجھے مت چھیڑو۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو چائنا ہے اس نے بالکل واضح الفاظ میں امریکہ کو وارن بھی کیا۔ امریکہ سے کہا ہے جی کہ وہ اپنی حدود کے اندر رکھے، دنیا کے اندر جو اس کے توسیع پسندانہ عزائم ہیں وہ بالکل قابل قبول نہیں ہے، اور خاص طور پہ جہاں پہ چائنا کے مفادات ہیں تو چائنا اپنے سامنے آنے والی کسی بھی رکاوٹ کو بالکل کنسیڈر نہیں کرے گا کہ وہ سامنے کون ہے، تو چائنا اس کو لتاڑ کے گزر جائے گا اور اپنے اس راستے میں آنے والی جو بڑی تمام رکاوٹیں ہیں ان کو تباہ کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔